अल्लाह ताला आपको इतना वसी कर दे, इतना आपका किचन और आपका दस्तरखान और आपका रिज्क और आपका माल दौलत पैसा इतना वसी कर दे कि लोग आपसे आके फैज लें। शबे बरात का ये मुबारक 2026 का मौका, मैं कहता हूं कौन चाहता है, मुझे कमेंट करके बताएं, कौन चाहता है कि उसका नसीब वसी कर दिया जाए, इतनी वुसत मिले कि उसका नसीब दुनिया देखकर जले। अल्लाह माफ करे, जलने वालों से अल्लाह बचाए। लेकिन एक मिसाल है, लोग पूछे भाई तू की करना है जी, कौन चाहता है? कमेंट में मुझे बताइए। आज हाथ खड़ा करें, इस तरह हाथ खड़ा करते हैं ना, आप कमेंट करें। तो बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया। एक बार दुरूद पाक सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम, सदक़त या रसूल अल्लाह। अच्छा, मैं एक अमल आज आपको बताता हूँ। शब बरात के ये जो रात आएगी, इसमें अल्लाह ताला आपके नसीब को वसी कर देगा। जैसा कि मैंने पूछा कि कौन कौन चाहता है, कौन मेरी बहन कौन भाई चाहता है, जो भी चाहता है ना वो पता है कमेंट करे, इमरान भाई हम चाहते हैं, हमारे लिए दुआ करो। इंशाल्लाह मेरे तमाम देखने वाले व्यूवर्स के लिए, जो मुझे यार है, मैं तो उसके लिए दुआ कर सकता हूं ना जो मुझे कमेंट में नजर आएगा। इस तरह कैसे कर दूं मैं, हैं? उस तरह तो बंदा सारी दुनिया के लिए करता है, लेकिन जो बंदा कमेंट करता है ना, अगर मैं जवाब ना भी दे पाऊं तो पता तो होता है ना यार ये बंदा है। तो मैं हर उसके लिए दुआ करूंगा और आपके लिए दुआ करवाई जाएगी इंशाल्लाह, और अल्लाह मुकद्दर बदलेगा आपका। तो जो लोग इस तरह के हालात का शिकार, मैं पता है इस तस्वीर को क्या कहता हूं जो मैं बताने लगा हूं, बस ये नाम आपको बताकर वजीफा बताने लगा हूं। मैं कहा करता हूं कि भाई 100 करोड़ रुपए की ये तस्वीर है जी, मतलब इसकी कदर कीमत बताने के लिए ये फिगर मैं बताता हूं कि इतनी कदर कीमत है जो तुम्हारे यानी ज़खायर को वसी करे, तुम्हारे नसीब को वसी करे, तुम्हारे रिज़्क को वसी करे, तुम्हारी औलाद को वसी करे, तुम्हारी मतलब शादियों को वसी करे। देखना यार, अगर आपकी बीवी ये वीडियो देख रही हो तो कहीं ये ना हो आपकी शामत आ जाए। बहरहाल यार, मजाक थोड़ा बहुत कभी कभी, जो मुझे जानते हैं उन्हें पता है मैं कर देता हूँ। वजीफों वाले लोग ज्यादातर दुखी होते हैं, चलो कोई नहीं, अल्लाह पाक सबके घर बसाए रखे, किसी का कोई झगड़ा ना हो। तो दोस्तों ये तस्वीर है, मैं बताने लगा हूँ, जिस घर में पड़ी जाए, ये जो थंबनेल पर लिखा होता है ना, कई बार फिगर होता है 10 करोड़ 100 करोड़, इसका मतलब होता है पुत्र कदे लोड़ दी थोड़ नहीं हो लगी। अस्तगफिरुल्लाह लफ्ज जो पुत्र मैंने इस्तेमाल किया है पंजाबी की एक ज़रबुल मिसल है जी। कोई अस्तगफिरुल्लाह को आपकी तहजीक या बदतमीजी इसका मकसद हरगिज नहीं है। पंजाबी की मिसालें होती हैं, पुत्र ए गल नहीं है जी। तो इंशाल्लाह जो ये जिस घर में ये अमल होता है ना, उसे कभी इस तरह नहीं होता कि उसे कोई जरूरत पड़ी तो इस तरह मांगने पर मजबूर हो जाए, उधार मांगे या मदद मांगे। तो इंशाल्लाह ताला आप देखोगे ये जब अमल आप करोगे ना, बल्कि शब बरात के अलावा भी बड़ा मुख्तार अमल है, करते रहा करें। और जो करता रहे 2 मिनट का अमल, अल्लाह ताला खैर करे। मैं उम्मीद करता हूं क़यामत आ जाएगी लेकिन उसका रिज़्क इंशाल्लाह कम नहीं होगा। अब अमल बताता हूं, गुजारिश है इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं चैनल सब्सक्राइब कीजिए, बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लें ताकि हमारी हर वीडियो आपको मिलती रहे। दोस्तों एक छोटी सी बात सुने, दो सेकंड की, मैं आपको बताता हूं। देखें ये जो शब बरात है 2026 शाबान, ये जो महीना चल रहा है, क्या पता है, हम जब कई बार हम कहते हैं हमारा वजीफा अब काम नहीं किया, कट नहीं किए हैं, क्या पता ये तमाम गम परेशानियां आपके लिए आखिरी हो, हैं? क्या पता आप सोच रहे हो यार क्या होना है, और जैसे ही शब बरात गुजरे, रमजान आए, अल्लाह ताला आपको इतना वसी कर दे, इतना आपका किचन और आपका दस्तरखान और आपका रिज़्क और आपका माल दौलत पैसा इतना वसी कर दे कि लोग आपसे आके फैज लें, पता ही नहीं चलना। बस इतना याद रखो कि जब हम अल्लाह से सब्र के साथ और इत्मीनान के साथ और यकीन के साथ मांगते हैं ना, तो अल्लाह तो खुद कहता है उदऊनी अस्तजिब लकुम, है, और मुझसे मांगो तो सही, मैं इस्तजाब यानी आपको कबूलियत बख्शूंगा। तो ये अमल मैं जो आपको बताऊंगा ना, 2 अमल है छोटे छोटे।
ایک تو دیکھیں یہ جو آپ چاہتے ہو نا ہر طرف وسعت ہو جائے اس کا میں وظیفہ آپ کو بتاتا ہوں، لیکن ایک تسبیح میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، وہ تسبیح ہے تسبیح ملائکہ۔ یہ جو وسعت والا وظیفہ ہے وہ بھی میں بتاتا ہوں۔ ایک تسبیح ہے تسبیح ملائکہ، جو بندہ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، کیا کمنٹ میں لکھیں جو لکھ سکتا ہے، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، جو بندہ صبح صادق کے ٹائم 100 بار یہ پڑھتا ہے، اللہ تعالی میں کہتا ہوں چند کچھ ٹائم، کچھ ہفتے، کچھ مہینے پڑھو، آپ کے گھر میں پیسے کی رونق ہوگی، پیسے کے برتن، پیسے کے فرنیچر۔ مثال دے رہا ہوں، یہ نہ سمجھنا یہ میرے پاس بیڈ پڑا ہے یا جس صوفے پر میں بیٹھا ہوں یہ پیسے سے بنائیں گے ہیں، سمجھانا مقصود ہوتا ہے کہ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم وہ وظیفہ ہے، یہ فرشتوں کی تسبیح ہے، اور یہ وہ تسبیح ہے جس کے توسل اور وسیلے سے مخلوقات میں، ایک مخلوق میں نہیں، مخلوقات میں رزق بانٹا جاتا ہے۔ تو اس کا عمل صبح صادق کے وقت کریں۔ بہتر ٹائم میں آپ کو بتا دیتا ہوں، صبح صادق اسی کہتے ہیں جسے جب اذانیں شروع ہوتی ہیں، لیکن آپ یہ کیا کریں کہ 2 سنت پڑھ کے نا فجر کی 100 بار یہ پڑھ لیا کریں، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، اور استغفر اللہ یہ بھی کہہ لیا کریں۔ اب شب برات کی رات کا ایک خاص عمل آپ کو بتاتا ہوں انشاءاللہ تعالی۔ آپ کون کون چاہتا ہے کہ آپ کے پاس وسیع ذخائر ہوں، رزق کے بھی، خوشیوں کے بھی، پریشانیوں سے نجات کے بھی، اللہ تعالیٰ کی عطاؤں کے بھی؟ تو اس کو کیا چاہیے؟ اس کو چاہیے کہ اللہ کا ایک نام ہے، بڑے شب برات میں لازمی عمل کرنا، اور زندگی میں اسے جاری ساری رکھو، 100 بار پڑھ لیا کرو روز ہی، لیکن شب برات میں کم از کم 786 مرتبہ ہے، یعنی درود پاک پہلے 11 بار پڑھ لیں، یہ درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھتے ہو۔ چلے میں تلاوت کر دیتا ہوں، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ 11 بار پہلے پڑھیں، اور اس کے بعد اللہ کا نام ہے یا واسع، ہے کیا مطلب ہے؟ بڑی وسعت والا۔ آپ چاہتے ہو کہ آپ کے رزق کو وسیع کر دیا جائے، آپ کے گھر بار کو وسیع کر دیا جائے، آپ کو کوئی کمی نہ رہے، آپ کی عزت کو وسعت دے دی جائے، ہر جگہ آپ کو سلوٹ ہو، سلام ہو، ہیں جی آپ ہماری بہن ہیں تو ہر آپ کی جو سہیلی ہے یا آپ کے جو مطلب ہے کہ کولیگ ہوتے ہیں یا آپ کے محلے دار ہوتے ہیں، رشتہ دار ہوتے ہیں، اس طرح جھک کر سلام کریں گے انشاءاللہ۔ اس کا مطلب ہے کہ بڑی وسعت والا۔ کیا وسعت؟ یعنی ہر اس کی رحمت وسیع، وہ اس کی عطائیں وسیع ہے جی، ہمیں عزت عطا کرے گا لا امتناہی وسعت والی، ہمیں دولت عطا کرے گا لا امتناہی وسعت والی، وہ جو لا محدود وسعت اور رحمت بے پایہ کا حامل ہے۔ اگر کوئی شخص حصول رزق میں مشکلات درپیش اس کو ہو رہی ہوں تو اس اسم کو ورد کرنا شروع کر دے روزمرہ، اور اس کی آمدنی ایسی بڑھے گی کہ وہ حیران رہ جائے گا۔ اب کہنا یہ چاہتا ہوں کہ شب برات جو 2026 اور شبان کے مہینے میں ہے، اس سال اللہ تعالیٰ آپ کا مقدر بدلے گا، اور جس رات میں تقدیریں لکھی جا رہی ہوں گی 786 مرتبہ ہے جی یا واسع یا واسع یا واسع یا واسع پڑھ کے دعا کرنا، اور بہتر ہے کہ 2 رکعت نفل پہلے پڑھ لینا، انشاءاللہ آپ کے ہر معاملات میں اللہ تعالیٰ آسانی پیدا فرمائے گا۔ بہت شکریہ جی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔